अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह आपको हमेशा अपने अमान में रखे और खुश रखे। तो चलें जी, नावल का आगाज़ करते हैं। नावल का नाम है लम्से जुनून और इस नावल को लिखा है ज़ोया अली शाह ने। और ये नावल जो है वो अब एंड के करीब जा रहा है और अब यहाँ से जो नई स्टोरीज स्टार्ट हो रही हैं ना, तो वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे अब नावल का मज़ा आने वाला है। आप लोग इस नावल को ज़रूर सुने और इन्जॉय करें इस नावल को। ठीक है जी, देखते हैं जी कहाँ पे हमने रोका था। 2 1 और ये हो गया जी। हमने यहाँ पे स्टॉप किया था। एक तो ये पेजेस जो है ना, ये मिक्स हो जाते हैं जी। यहाँ पे मीर, क्या हुआ है आपको? कुछ भी तो नहीं, क्यों? वो अपने बेलगाम जज्बातों को उसके लू पर बरसा कर उसके ऊपर ही लेटा हुआ था। उसके सीने पर सर रखे हुए, उसके हाथ अपने लबों से लगाए हुए थे। मेरा उसकी शिद्दतों से टूटी हुई अपने मीर को यह अलग सा रूप देखकर फिक्रमंद थी। उसके बालों में अपने हाथ की उंगलियां फेरते हुए अपने मीर के दिल की बात को जानने की कोशिश की। कुछ नहीं हुआ जान, मीर छुपाए नहीं। मुझे पता है कि मैं आप जितनी समझदार नहीं हूँ, मगर इतनी अकल है मुझ में कि मैं अपने मीर के चेहरे पर परेशानी और खुशी के रंग देखकर फ़र्क कर सकूँ। किसने कहा कि मेरी बीवी अक्लमंद नहीं है? मेरी बीवी बहुत अक्लमंद है। मीर प्लीज़ मुझे बातों में मत उलझाएं। प्लीज़ मेरी बात का जवाब दें, आप क्यों परेशान हैं? तुमसे इतने ज़्यादा दिनों की दूरी तुम्हारा मीर बर्दाश्त नहीं कर सका, उसी का रिएक्शन है मीर की जान। बेख्तियार उसके दिल वाले मकाम को चूमते हुए उसने गहरी नज़रों से सर उठाकर मीरा के चेहरे को देखा। मीर के लबों के लम्स से मीरा के मुंह से दबी सी सिसकी निकली। शामिर के लब मुस्कराए थे। वो दोनों इस वक्त एक जिस्म दो जान बने हुए थे। मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास होते हैं, सच ही कहा है किसी ने। इस वक्त वो अपनी मिरा का लिबास बने उसे खुद में समाये हुए लेटा था। दोनों वजूद कंबल में छुपे एक दूसरे की खुशबू से मसरूर थे। कैसे बताता कि उसे उसकी मासूमियत से डर लगता है? मीर अपने दिल की कैफियत खुद नहीं समझ पा रहा था, तो उसे क्या बताता। मीर, कहाँ खो जाते हैं बार बार? मीर को अपनी जानब खोई हुई नजरों से देखते हुए मिरा ने पूछा। क्या यार, अब प्यार से देखने पर भी टैक्स लगाओगी? वो मुस्कुरा दिया। अपने दिल की बेकरार धड़कनों को मिरा के कानों तक नहीं जाने देना चाहता था। प्यार से बाद में देख लीजिएगा, पहले मुझे खाना खिलाएं वरना मैं आपको खा जाऊंगी। बिना खाना खिलाए आपने मेरा हशर कर रखा है। मिरा ने अपनी हालत को देखते हुए घूरा। फ्रेश हो जाओ, मैं अभी अपनी जान के लिए खाना ऑर्डर कर देता हूँ। अगर तुम मुझे खाओ तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। शौक होता वो उसके ऊपर झुकने लगा था। हटें। उसके बालों को मुट्ठियों में जकड़ कर झुकने से रोका। पहले इस तरह के निशान मेरे भी यहाँ पर लगाओ, फिर उठूंगा। उस ऊपर से थोड़ा हटा तो उसकी नज़र मिरा की गर्दन और दिल वाले मकाम पर गई। वहाँ मीर के लबों के बेतहाशा मोहरें छपी हुई थी, जो कुछ देर पहले मीर ने अपने दिल के हाथों मजबूर होते हुए बहकते हुए दी। उसकी खूबसूरत गोरे जिस्म पर अपने होंठों की मोहरें देख कर मीर का दिल बेतहाशा खुशी से झूम उठा। अब वो वैसी ही मोहरें अपने दिल वाले मकाम पर मिरा से चाहता था। अपने दिल पर उंगली रखते हुए कहा था, मीर मुझे बहुत भूख लगी है, तंग मत करें। वो आंखें बंद करते हुए शर्मा गई। एक तो सिर्फ कंबल में अपने साथ लपेटे हुए बहरहाल कवर किए हुए था, नजरें उस पर बेबाकी से मरकूज कर रखी थी। अब वो जो कुछ चाहता था मेरा उसी की पल में खराब होती टोन को नहीं देख सकती थी, इसलिए वो ऐसा कुछ भी नहीं करना चाहती थी जिससे मीर उसी की जान को फिर से अजाब में डालता। मीर, आपको पता है आप कितने भी बेशरम हो गए हैं? आंखों को बंद करके हल्का सा मुस्कुराई। मैं बेशरम हो गया हूँ? बदतमीज लड़की, शोर को बेशरम बोल रही हो? उसके चेहरे पर दांतों से चुभन देते हुए उसे तंग कर रहा था। मीर मत करें, मुझे दर्द हो रहा है। बच्चों की तरह मीर के चेहरे पर हाथ रखती हुई उसे अपने सर को तकिए पर रखे इधर उधर करके अपना बचाव कर रही थी। अब बोलोगी बेशरम? बताओ। हंसते हुए उसके गुलाबी रंग से खिलखिलाते हुए चेहरे को देखा। उसके ऊपर विराजमान हुए सर को ऊपर उठाए हुए था। मेरा, प्लीज मुझे भी ऐसे खूबसूरत निशान चाहिए। पता नहीं मीर की नज़रों में क्या था जो मिरा को बार बार खटक रहा था। आज मीर की फरमाइशें पहले से बहुत अलग थी। ना तो पहले वाली नज़र थी, ना फरमाइश, ना प्यार करने का अंदाज। मीर, आपको दर्द होगा। मीर के फरमाइशी इल्तिजाई लहजे को देखकर मिरा ने मोहब्बत भरी नज़रों से देखा। वो मीर को ऐसे फरमाइश करते हुए मना करने की हिम्मत भी नहीं रखती थी।
وہ کتنے پیار سے فرمائش کر رہا تھا، مگر جو وہ مانگ رہا تھا وہ کرنا اتنا آسان نہیں تھا۔ آخر وہ لڑکی تھی، جتنی بھی کوشش کر لے شرم و حیا اس کی فطرت میں موجود ہونے کی وجہ سے وہ میر کے لیول تک کبھی نہیں پہنچ سکتی تھی۔ درد نہیں ہوگا میرا یار، پلیز آج اپنی شرم کو ایک سائڈ پر رکھ کر دو نا میری جان، میری خواہش کو پورا۔ میرے لیے تم اتنا نہیں کر سکتی؟ اس کے گالوں پر اپنے گالوں سے رب کرتے ہوئے محبت اور خماری بھرے لہجے میں سرگوشی کی۔ اسے اپنی سخت بیڑ کی چبھن دے کر سسکنے پر مجبور کر رہا تھا۔ میر آج آپ فرمائشیں بھی تو بہت ٹف کر رہے ہیں۔ وہ آنکھیں بند کیے چبھن کو برداشت کرتے ہوئے بامشکل بولی، میں جانتا ہوں کہ آج میں نے تمہاری نازک سی جان کو بہت مشکل میں ڈال دیا ہے۔ مجھے خود نہیں پتا کہ میرا دل کیوں نہیں بھر رہا تم سے پیار کر کے۔ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ پتہ نہیں زندگی دوبارہ مجھے تم سے پیار کرنے کا موقع دے یا نہ دے۔ پلیز کر دو میری اس کڑی فرمائش کو بھی پورا۔ میری تو جاب بھی ایسی ہے جہاں ہم لوگوں کی زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہوتا، جہاں موت ہر وقت ہمارے سر پر منڈلاتی رہتی ہے۔ اگر کل کو مجھے کچھ ہو گیا تو میری کڑی فرمائشوں اور محبت کے سہارے ہی اپنی پوری زندگی جی لینا۔ میر کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ اللہ نہ کرے کہ آپ کو کچھ ہو۔ میرا نے تڑپ کر میر کی دونوں گالوں پر ہاتھ رکھ لیے، بے اختیار اس کے لبوں پر بھی پنکھڑیوں کو رکھ کر چوم لیا تھا۔ اس کی جان نکل گئی تھی میر کی اس بات سے۔ وہ تو ہر بات جتا دیتا کہ اسے کتنا پیار کرتا ہے۔ میر میں آپ کو کیسے بتاؤں کہ میں آپ سے کتنا پیار کرتی ہوں؟ آپ جان ہو میری، مر جاؤں گی میں آپ کے بنا۔ آپ سے بات نہیں ہوتی تو میرا کی سانس نہیں آتی۔ وہ رو رہی تھی۔ میری جان، تمہیں رلانا میرا مقصد نہیں تھا، میں نے تو ایسے ہی بول دیا۔ ایسے کیسے بول دیا آپ نے؟ میر اس کی آنکھوں کو چومتے ہوئے اسے چپ کروا رہا تھا۔ غلطی ہو گئی بابا، سوری، آئندہ کبھی ایسی بات نہیں کروں گا۔ اپنے میر کو معاف کر دو۔ میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ کتنی آسانی سے اتنی گندی بات بول دی۔ میر کی بات سے گھبرائی ہوئی خفا ہوتی ہوئی بولی، کیا چاہیے آپ کو بتائیں؟ ایسے نشان بتائیں، کتنے چاہیے، کہاں پہ چاہیے؟ وہ میر کے پیار میں پاگل تھی ہو کر بنا اپنے حلیے کا خیال رکھے اس کے اوپر آ گئی، گلے پر لبوں کی پنکھڑیوں سے چومتے ہوئے غصے سے دانتوں کی اتنی سختی سے دانتوں سے کاٹا کہ میر کی چیخ نکل گئی۔ مگر اسے اچھا لگ رہا تھا، وہ یہی تو چاہتا تھا۔ کیوں چاہتا تھا اسے نہیں پتا، مگر اس کا دل یہی سب مانگ رہا تھا کہ اس کی مرہا اس کو کھل کر پیار کرے، جو وہ دیوانہ وار کر رہی تھی۔ میر کی سینے پر لب رکھتے ہوئے چوم کر میر کے چہرے کی جانب آئی، گالوں پر، آنکھوں پر، ناک پر، ہر جگہ وہ اپنی پنکھڑیوں کے چھوٹے چھوٹے معصوم سے لمس چھوڑ رہی تھی جو میر کی جان نکال رہے تھے۔ میر کے دونوں ہاتھ بے اختیار اس کی کمر پر گئے، انگلیاں سختی سے اس کی کمر میں دھنستے ہوئے درد سے اس کی جان نکال لے گیا، مگر اپنے میر کے منہ سے بات سننے کے بعد پاگل سی ہو رہی تھی۔ وہ نہیں رکی تھی، یہاں تک کہ میر کے ساتھ جدوجہد کرتے ہوئے میر نے خود اپنے لبوں پر نمکین پانی کو محسوس کیا۔ میر نے ایک دم اس کی کمر سے سختی والے ہاتھ ہٹاتے ہوئے اس کے چہرے کی جانب دیکھا تھا۔ میرا کے چہرے پر دونوں ہاتھ رکھ کر اسے روک لیا۔ وہ رو رہی تھی، اس کی آنکھوں سے پانی روانی سے بہہ رہا تھا۔ وہ اپنے جذباتوں میں اس کے آنسو دیکھ ہی نہیں سکا تھا۔ میری جان کیا ہوا؟ شامیر کو لگا شاید اس کے ہاتھوں کی سختی سے مرہا رو رہی ہے، مگر ایسا نہیں تھا۔ وہ رو رہی تھی میر کی بات پر۔ اس کا ذہن اب بھی وہیں پر اٹکا ہوا تھا۔ اس وقت نہ تو اسے اپنے وجود کی پرواہ تھی کہ وہ کس حالت میں ہے، نہ یہ کہ وہ کیا کر رہی ہے۔ اس کا ذہن اسی ایک بات پر اٹکا ہوا تھا کہ میر نے ایسا کیوں بولا؟ مجھے آپ سے بات نہیں کرنی۔ آپ نے یہ کیوں کہا؟ میر، اگر آپ کو خروج بھی آئی، مرہا بھی مر جائے گی۔ میر، آپ کی آنکھوں میں مرہا اپنے لیے زندگی دیکھتی ہے۔ میر، آپ کو دیکھ کر مرہا نے جینا سیکھا ہے۔ میر، آپ نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ سوری میری جان، سوری۔ تم ابھی تک اسی بات کو لیے رو رہی ہو۔ میں نے تو ایسے ہی کہہ دیا تھا، مجھے نہیں پتا تھا کہ میری جان اتنا ڈر جائے گی۔ وہ اسے سائڈ پہ ہی کرتے ہوئے اس کے اوپر آ گیا، اس کی آنسوؤں کو لبوں سے چن رہا تھا۔ پلیز آپ دوبارہ کبھی ایسا مت کہنا، آپ کو میری بھی عمر لگ جائے۔ وہ چپ نہیں ہو رہی تھی، آنسو مسلسل اس کی آنکھوں سے بہہ رہے تھے۔ اتنا پیار کرتی ہو مجھ سے؟ متلاشی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ کیوں؟ ثبوت چاہیے آپ کو میرے پیار کا؟ آپ کہیں تو مر کے دکھا دوں۔ آپ وہ دیوانی سی ہوئے جا رہی تھی اپنے میر کی محبت میں۔ پاگل ہو گئی ہو؟ تمہاری جان مجھے بہت عزیز ہے پاگل لڑکی، دوبارہ ایسے مت کہنا۔ اب بتاؤ، جو غلطی میں نے کر دی ہے اس کا ازالہ کیسے ہوگا؟ کان پکڑ کر اوپر نیچے ہو کر دکھاؤں؟ پہلے میں کچھ پہن لیتا ہوں، کان پکڑتے ہوئے بہت گندا لگوں گا۔ وہ خود سے ہی سوال کرتے ہوئے جواب دے گیا۔ وہ روتے روتے ہنسنے لگی تھی۔ ہنس کیوں رہی ہو؟ صحیح تو کہہ رہا ہوں۔ اب پولیس والے کو ایسے برہنہ کر کے اٹھک بیٹھک کرواؤ گی تو وہ کیسا لگے گا؟ مجھے تو سارا دن تھانے میں میرا کام ہے، تو اگر میں کروں گا تو کیسے لگوں گا، وہ بھی اپنی بیوی کے سامنے؟ توبہ توبہ! جو کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے میرا کا موڈ لائٹ کر رہا تھا۔ اٹھو، فریش ہو، میں ابھی کھانا منگواتا ہوں۔ وہ میرا کا دھیان اس بات سے ہٹانا چاہتا تھا۔ دونوں فریش ہوئے اور دونوں نے میرا کی پسند سے ہوٹل روم میں کھانا کھایا۔ اس کے بعد شاہ میر نے
और उसे खूब सारी शॉपिंग करवाई थी। आज का दिन शामिर ने उसके लिए बहुत खूबसूरत बना दिया था। शायद ये दिन उनकी ज़िंदगी में हमेशा खूबसूरत और यादगार ही रहने वाला था। दोनों ने एक दूसरे के साथ भरपूर बातें की और खूब सारा प्यार किया था। हर लम्हे को खूबसूरत बनाकर उन्होंने आज का दिन जिया। शामिर ने छुट्टी तो 3 दिन की मांगी थी मगर उसे नहीं मिली। बहुत ख़ास केस के सिलसिले में उसे वापस थाने पहुंचना था, इसलिए रात की फ़्लाइट से शामिर वापस लाहौर के लिए निकला तो मेरा के आंसू थम नहीं रहे थे। वो भी मीर की बातों से बहुत डर सी गई थी। शामिर के दिल का हाल ऐसा था जो वो ना किसी को दिखा सकता था, ना बता सकता था। मीरा को छोड़कर जाते हुए शामिर को ऐसे लग रहा था जैसे अपना दिल वहीं पर छोड़कर जा रहा है। कितनी मुश्किल से वो एयरपोर्ट के अंदर दाखिल हुआ। एक मर्द होकर उसकी आंखें नम हो गई थीं, जबकि मिरहा तो मुसलसल रो रही थी। वो जाते हुए मिरहा को बहुत समझा कर गया था कि वो घर से अकेली नहीं निकलेगी। मिरहा बहुत मासूम थी और शामिर हर तरह से रोमान शाह की तरह उसे सिक्योर करके ही रखना चाहता था। मिरहा ने उससे वादा किया कि वो अपना ख्याल रखेगी। शामिर के माँ बाप ने भी उसे तसल्ली दी कि बेफिक्र होकर जाए। मेरा अपने भाई के घर है और उधर से हमारे घर पर आएगी तो हमारे घर पर भी हर वक्त सिक्योरिटी होती है। तुम बेफिक्र होकर जाओ। वो भी अपने बेटे की परेशानी को समझ नहीं पा रहे थे। शामिर को मौका ही नहीं मिला था कि वो रोमान शाह मीरब से मुलाकात करता, क्योंकि सारा दिन शॉपिंग में गुजर गया और रात की फ़्लाइट से वो लाहौर से वापस चला गया। सर सर प्लीज़ रुकिए, मुझे आपसे बात करनी है। माही भागती हुई प्रोफेसर के पीछे आई थी। जबकि प्रोफेसर उसे इग्नोर करता हुआ जाने लगा तो माही ने प्रोफेसर के हाथ को थाम कर उसे रोकना चाहा। ये क्या बदतमीजी है? लड़की हो तुम, इस बात को याद रखा करो। कुछ तो लड़की ज़ात होने का लिहाज रखो। मैंने अपनी लाइफ में तुम जैसी बदतमीज लड़की नहीं देखी। हाथ छोड़ो मेरा। वो अपने हाथ को झटकते हुए ऊंची आवाज़ में बोला तो काफ़ी सारे स्टूडेंट मतवजह होकर खड़े हो गए थे। माही को बहुत शर्मिंदगी हुई थी अपनी इंसल्ट पर। वो रोते हुए इधर उधर खड़े स्टूडेंट्स को देखते हुए शर्मिंदगी से मरे जा रही थी। हाथों के पूछते से अपने गालों को रगड़ते हुए भागती हुई क्लासरूम की जानिब जा रही थी। कुछ स्टूडेंट्स जो दबी दबी हंसी हंस रहे थे, प्रोफेसर की गुस्से वाली नज़र पड़ने से इधर उधर खिसक गए। आज शफा कॉलेज नहीं आई थी तो माही रूम में आकर कितनी देर तक अकेले बैठ कर रोती रही। उसे आज से पहले किसी ने इस तरह नहीं डांटा था। प्रोफेसर की बात को माही ने बहुत ज़्यादा दिल पर ले लिया था। वो क्लास को बीच में ही छोड़कर अपने बैग को उठाकर कॉलेज से जा चुकी थी। किसी को बताने की उसने जहमत भी नहीं की और कोई उसे रोक भी नहीं सकता था। उसे बहुत गरूर था इस बात का कि उसका बाप कॉलेज में बहुत सारी डोनेशन देकर पूरे कॉलेज का बोझ उठाए हुए है। वो सबको यही समझती थी कि ये उसके खरीदे हुए लोग हैं। ऐसे ही माही ने किसी से इजाज़त लेना ज़रूरी नहीं समझा था और शफात ही नहीं जो उससे कुछ समझा सकती। वैसे तो माही अपनी अक्कड़ में किसी की कम ही सुनती थी। आज रोमान शाह की माँ का 40वां था तो घर में बहुत सारे मेहमान आए हुए थे। टीवी लॉन्च में औरतों की कुरान ख्वानी का इंतज़ाम किया गया था, जबकि मर्दों के लिए बाहर गार्डन में बहुत बड़ा इंतज़ाम था, जहाँ पर मर्द हजरात बैठे हुए थे, कुरान ख्वानी कर रहे थे। कुछ लोग रोमान शाह के पास बैठे हुए उसकी अम्मी जान का अफसोस करते हुए उसे सब्र करने की तलकीन कर रहे थे। मीरब कुरान पाक पढ़ते हुए कुरान खानी से बार बार उठकर मेहमानों को भी देख रही थी, जबकि मिरहा कुरान खानी में बैठकर पढ़ते हुए साथ में रोए जा रही थी, अपनी अम्मी जान को याद करके। कुछ औरतें मिरहा को प्यार देते हुए सब्र करने का बोल रही थी। महक भी मिरहा के पास ही बैठी हुई बार बार उसके आंसू साफ कर रही थी। रोमान शाह एक बार फिर से बहुत दुखी था। उसके सारे जख्म आज फिर ताज़ा हो गए थे। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि इस प्यारी हस्ती को इस दुनिया से गए हुए 40 दिन हो गए हम। फातिहा ख्वानी के बाद सब मेहमानों को खाना खिलाया गया। अब मेहमान आहिस्ता आहिस्ता रुखसत होने लगे थे। आखिर में सिर्फ महक, अहमद शाह, ज़ेब, हुमा और उनकी फैमिलीज बची थी, या फिर मिरहा की मामा पापा रह गए थे। अब वो भी इजाज़त लेते हुए जा रहे थे। सबको रुखसत करके घर बिल्कुल खाली हो गया था। घर में सिर्फ मिरहा, मीरब और रोमान शाह ही रह गए थे। मीरब ने ज़बरदस्ती सबको मेहमानों के जाने के बाद मिरहा और शाह को खाना खिलाया। हुमा ड्रेसिंग मिरर के सामने खड़ी हुई हॉस्पिटल के लिए तैयार हो रही थी, जबकि शाहजेब फुल रेडी होकर बेड पर बैठा हुआ मोबाइल पर कुछ देख रहा था। हुमा चीज़ों को ड्रेसिंग पर पटक पटक कर रख रही थी, कभी हेयर ब्रश तो कभी परफ्यूम की बोतल। शाहजेब जो बज़ाहिर फ़ोन इस्तेमाल कर रहा था मगर उसकी नज़र हुमा की हर हरकत पर थी। मुस्कुरा कर चेहरा बनाए हुए वह मुश्किल अपनी हंसी को रोक कर बैठा हुआ था। डॉक्टर साहिबा खैरियत है? क्यों ये बेजान चीज़ों की शामत ला रखी है आपने? आखिर शाहजेब ने सामने मिरर के शीशे में देखते हुए पूछ ही लिया। जैसे कि आपको तो पता ही नहीं, दूध पीते बच्चे हैं जो चूसनी ले रखी है आपने अपने मुंह में। अपने वाइट कोट पहनते हुए बिना शाहजेब को देखे गुस्से भरी आवाज़ में बोलती हुई टेबल पर रखे हुए अपने मोबाइल को उठाते हुए रूम से जाने लगी। खान गज़ब दो मर्रा ज़ियात दी। अब ये कोई और पठानों वाली ज़बान लिखी हुई है। उसकी कलाई को भाग कर थामते हुए आज पहली बार शाहजेब ने अपनी पश्तो ज़बान से जुमला कहा तो बेख्तियार हुमा के मुंह से निकला, क्या?
میں نے کہا خان کی جان اتنا غصہ کوئی میں آپ کی جان وان نہیں ہوں، سب پتہ ہے مجھے۔ اس کی کلائی پکڑ کر روم سے جانے کو روک چکا تھا، روم سے باہر جانے کو روک چکا تھا۔ اب وہ اپنے پوچھتے دروازے کے ساتھ لگائے ہوئے اپنی ایک ٹانگ فولڈ کر کے دروازے کے ساتھ لگائے ہوئے تھا، اس کی کمر پر دونوں ہاتھ باندھے ہوئے کھڑا اس کے غصے والے چہرے کو دیکھ دانت نکال کر ہنسے جا رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ ہما ناراض کیوں ہے، اس کی ناراضگی کو اچھی طرح جاننے کے باوجود اس سے سوال کر رہا تھا۔ اسی وجہ سے ہما کو غصہ آیا۔ جانتا ہوں کہ تم کیوں ناراض ہو، مگر اس میں میری تو کوئی غلطی نہیں ہے، پھر تم مجھ سے کیوں ناراض ہو؟ آپ کو مجھ سے دور جا کر بہت مزہ آ رہا ہے، بہت اچھا لگ رہا ہے، آپ کی چیکس بلش کر رہی ہیں، مجھے اس لیے غصہ آ رہا ہے۔ ہاں تو یار چیکس تو بلش کریں گی نا، وہاں پر بہت ساری چھوٹی چھوٹی نیو ڈاکٹرز ہوں گی جن کا میں سینئر ہوں اور وہ میری جونیئر ہوں گی، ہر وقت میرے آس پاس رہیں گی تو یار اچھا تو لگے گا نا۔ وہ بھی ہما کو تنگ کرنے کے موڈ میں تھا۔ ہاتھ ہٹائے میری کمر سے اور جا کر انہیں ڈاکٹروں کے ساتھ رومانس بھی کر لینا۔ اپنی کمر سے غصے سے ہاتھ ہٹاتے ہوئے ہما پیچھے ہو گئی۔ نہیں، رومانس تو میں اپنی بیوی کے ساتھ ہی کروں گا۔ اس کے گلے میں اپنا بازو ڈالتے ہوئے اسے خود کے ساتھ لگایا۔ کیوں بیوی؟ صرف رومانس کے لیے اور آنکھیں ٹھنڈی کرنے کے لیے اور گپے مارنے کے لیے؟ وہ چھوٹی چھوٹی نیو ڈاکٹر منہ کو چڑھاتے ہوئے ہما نے کہا۔ یار اب بیوی کون سا کہیں جانے والی ہے، ڈاکٹر کے ساتھ کچھ گپ شپ مار لوں گا، بعد میں آؤں گا تو تمہارے پاس ہی۔ چہرہ مسکرایا اور آنکھیں شرارتی لہجہ تنگ کرنے والا۔ شاہزیب چپ کر جائیں ورنہ میں آج آپ کے ساتھ ہاسپٹل بھی نہیں جاؤں گی۔ شاہزیب اسے جان بوجھ کر تنگ کر رہا تھا اور شاہزیب کی ایک بہت بڑی ٹیم پشاور کے ایک گاؤں میں جا رہی تھی جہاں پر عالمی سطح پر سرکاری کیمپ لگائے جا رہے تھے، لوگوں کو بہترین علاج مہیا کرنے کے لیے، لوگوں کو بیماریوں کو جاننے کے لیے۔ وہاں پر لوگ بہت تیزی سے الگ الگ بیماریوں میں گھرے جا رہے تھے، جس کی وجہ سے حکومت نے وہاں پر بہترین ڈاکٹر بھیجنے کے لیے ایک ٹیم تشکیل دی تھی، جن میں سینئر ڈاکٹر میں ڈاکٹر شاہزیب کا نام بھی موجود تھا۔ کراچی سے بہت سارے ڈاکٹر تیار کیے گئے، وہاں پر 3-4 مہینے بھی لگ سکتے تھے۔ ہما کا نام شامل نہیں تھا۔ آج شاہزیب نے اپنی بقیہ سینئر اور جونیئر ٹیم کے ساتھ کراچی سے روانہ ہو رہا تھا۔ شاہزیب ہاسپٹل سے ہی سیدھا چلا جائے گا، یہ سوچ کر ہی ہما کا دل بہت اداس تھا۔ اوپر سے شاہزیب اسے تنگ کر رہا تھا۔ اپنے سینئر ڈاکٹر ہیں، اتنے تو آپ کی چلتی ہے، اگر آپ چاہتے تو مجھے اپنی ٹیم کا حصہ بنا کر لے جا سکتے تھے، مگر آپ کیوں لے کر جائیں گے؟ آپ کی آزادی میں تو خلل پڑ جانا ہے میرے جانے سے۔ آپ نے تو وہاں جا کر جو اپنی نظریں ٹھنڈی کر کے عاشق مشوقیاں کرنی ہیں۔ اپنے روم سے نکل کر اس کے آگے آگے چلتے ہوئے مسلسل وہ بڑبڑاتے ہوئے جا رہی تھی، جبکہ اس کے پیچھے چلتے ہوئے شاہزیب کا ہنسی روک روک کر برا حال تھا۔ شاہزیب کی امی ابو سے ملنے کے بعد دونوں ہاسپٹل کے لیے نکلنے والے تھے۔ شاہزیب کی امی ہما کو بھی گلے لگا کر ماتھا چومتے ہوئے بڑی محبت سے ملی۔ آنٹی میں نہیں جا رہی، آپ کا بیٹا جا رہا ہے، مجھے نہیں، ان کو ملے۔ قہر برساتی ہوئی نظروں سے شاہزیب کی جانب دیکھا۔ کوئی بات نہیں، میری بیٹی بھی تو ہاسپٹل جا رہی ہے، میں تو اپنی بیٹی کو بھی ایسے ہی ملوں گی، شاہزیب کی ماں نے بڑی محبت سے کہا۔ شاہزیب کیوں تنگ کر رہے ہو بیٹا، بتا دو اس کو۔ ہما شاہزیب سے پہلے ہی جا کر گاڑی میں بیٹھ چکی تھی۔ پریشان نہیں ہوں، بتا دوں گا، آپ اپنا اور بابا کا خیال رکھنا، اس میڈم کو جب سرپرائز ملے گا تو بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ اپنی ماں سے گلے ملتے ہوئے اپنا خیال رکھنے کا کہہ رہا تھا۔ اپنی ماں باپ سے ملتے ہوئے وہ بھی جا کر گاڑی میں بیٹھ گیا۔ ہما اتنا منہ پھلائے ہوئے مرر کے باہر دیکھ رہی تھی، شاہزیب کی جانب ایک نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھا تھا اس نے۔ چلیں؟ نہیں، رکے رہیں یہیں پر، شاہزیب کے پوچھنے پر ہما نے قہر آلود نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ مسکراتا ہوا گاڑی سٹارٹ کرنے لگا۔ صاحب جی رحم کریں مجھ پر، میں ایسی عورت نہیں ہوں، غریب ضرور ہوں مگر عزت والی ہوں۔ اس کی گندی نظروں سے نوکرانی خود کو بچاتے ہوئے اپنے دوپٹے کو ٹھیک کر رہی تھی۔ چل چل قیمت بول، تیرے جیسیوں کی عزت روز عدالت میں کوڑیوں کے بھاؤ خریدتا ہوں۔ اس کے سر سے دوپٹہ کھینچتے ہوئے اپنی گندی نظریں اس پر پیوست کرتے ہوئے اسے اپنی جانب کھینچ رہا تھا۔ صاحب جی خدا کا خوف کریں، وہ عورت اپنی عزت کے لیے اس کے آگے ہاتھ جوڑ رہی تھی، مگر وہ بھیڑیے کی طرح اس کے وجود کو نوچتا، وہ اس کی عزت کو تار تار کر رہا تھا۔ وہ کتنی دیر رو کر التجا کرتی رہی۔ اس کے بعد اس عورت کی سسکیوں کی آواز باہر کھڑی سالار سیگل کی بیوی سن کر یہ اندازہ لگا چکی تھی کہ وہ اس ملازمہ کی عزت کی بھی دھجیاں اڑا چکا ہے۔ وہ اپنے آنسوں کو صاف کرتے ہوئے دروازے سے واپس لوٹ گئی۔ یہ اس کے لیے کوئی نئی بات نہیں تھی، وہ اس طرح ہر رات کسی نہ کسی عورت کے جسم کو نوچتے ہوئے اپنی حوث کا نشانہ بناتا۔ وہ کچھ نہیں کر سکتی تھی کسی کے لیے، وہ تو خود مجبور اور بے بس تھی۔ جو اپنا دفاع نہیں کر سکتی تھی تو وہ کسی اور کا دفاع کیا کرتی۔ سب ڈاکٹر وین کے اندر بیٹھ گئے تھے اور اپنا اپنا سامان رکھ کر شاہزیب بھی وین میں بیٹھنے لگا۔ ہما کا دل رو رہا تھا، شاہزیب کو جاتے ہوئے دیکھ، نم آنکھوں کو صاف کرتے ہوئے بہت بے چین کیفیت لیے کھڑی تھی کہ اس کے ہاتھ کو شاہزیب نے تھامتے ہوئے اپنی آنکھ کے اشارے سے ساتھ چلنے کو کہا۔ وہ حیران ہوئی تھی۔ چلو اب، شاہزیب نے اس کے روتے ہوئے چہرے کو دیکھتے ہوئے وین میں بیٹھنے کو کہا۔ کہاں چلوں؟ اب جاتے ہوئے میرا مذاق بنا رہے ہیں؟ اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے ہاتھ کو پیچھے کرنے لگی۔ تم بھی چل رہی ہو پاگل ڈاکٹر، اتنا تو سوچ لیتی جب تم نے خود کہا کہ تمہارے شوہر کی اتنی تو چل
चलती है, तो फिर तुमने कैसे सोच लिया कि मैं अपनी प्यारी सी बीवी को रोते हुए छोड़कर जा सकता हूँ? आहिस्ता से कहते हुए मुस्कुराया तो पूरी वैन के डॉक्टर ने तालियां बजाकर हुमा को वेलकम कहा, क्योंकि सवाए हुमा के सब जानते थे कि डॉक्टर हुमा भी इस टीम का हिस्सा है, मगर वो सब डॉक्टर शाहजेब के साथ मिलकर उसे सरप्राइज देना चाहते थे। डॉक्टर हुमा खुशी और हैरानगी की कैफियत लिए मुस्कुरा दी। चलो अब बाद में मुस्कुरा लेना, हम लेट हो रहे हैं। शाहजेब ने उसके हंसते हुए चेहरे को देख अपने मजबूत हाथ में उसकी हथेली को दबाते हुए वैन में बैठने को कहा, मगर मैंने तो पैकिंग ही नहीं की, आपने मुझे बताया ही नहीं था। अब हुमा को एक नई परेशानी याद आ गई। सारी पैकिंग करके तुम्हारा बैग मामा ने भिजवा दिया था, जो कि मैं वैन में रखवा चुका हूँ। अब तुम अपने कदम मुबारक वैन में रखो ताकि हम लोग निकल सकें, पहले ही हम लोग लेट हैं। यानी कि आपने सारा प्लान किया हुआ था, सिर्फ मुझे ही सुबह से तंग किए जा रहे थे। आपको पता है मैंने परेशानी में अच्छे से नाश्ता भी नहीं किया, ना दोपहर को खाना खाया है। हुमा को अपनी भूख की भी फिक्र होने लगी थी। मेरी भुक्खड़ बीवी, बैठ जाओ, मैं रास्ते में खाना भी खिलवा दूंगा, वो मुस्कुरा दिया था। डॉक्टर शाहजेब, आज की ट्रीट पूरी वैन को आप ही दे दें। आपकी बीवी भूखी है, उन्होंने कुछ नहीं खाया, इसी खुशी में हम भूखे नंगों को भी खाना खिला देना। डॉक्टर शाहजेब का एक कुलीग डॉक्टर शाहजेब को बोलते हुए हंसा तो पूरी वैन में कहकों की आवाज़ गूंज रही थी। शाहजेब क्या कर रहे हैं, कोई देख लेगा। वैन की लाइटें मद्धम होते ही शाहजेब अपने आपे से बाहर होने लगा। मैंने क्या किया है, मासूम चेहरा बनाते हुए पूछा। आप अपनी जगह पर आराम से नहीं बैठ सकते? सरगोशी करते हुए आंखें दिखाई। आराम से तो बैठा हूँ, मैं कौन सा अपनी सीट पर चढ़े हुए भंगड़े डाल रहा हूँ। वो भी हल्की सी सरगोशी करते हुए साथ में नजरें वैन में दौड़ाए देख रहा था कि कोई जाग तो नहीं गया। अपने इन हथियारों को कंट्रोल में रखें डॉक्टर साहब। उंगली से शाहजेब के लबों को पॉइंट करते हुए कान में सरगोशी की। हाथ मत लगाओ वरना हथियार यहीं पर शुरू हो जाएंगे। अपने होठों पर हुमा की उंगली को पकड़ते चूमते हुए हुमा ने उसके कान में सरगोशी की। शाहजेब, आपको शर्म नहीं आती? अपना हाथ छुड़ाते हुए तभी दबी दबी स्माइल से हंसते हुए उसके गाल पर हाथ रखकर उसका चेहरा दूसरी जानब किया। वैन में पीछे बैठे हुए सब लोग सो रहे थे। रास्ता काफ़ी लंबा था तो इसलिए सब थकन से सोने लगे थे। सिर्फ जो लोग फ्रंट साइड पर बैठे हुए थे, इनमें से कुछ लोग ड्राइवर के साथ बातें करते हुए करते हुए जाग रहे थे। ऐसे में शाहजेब को मौका मिल गया था हुमा के साथ मोहब्बत के पेचे लड़ाने का। शाहजेब क्या कर रहे हैं? शाहजेब नाजरीन बच्चे नजरें बचाकर बार बार हल्का सा झुकते हुए अपने लब उसकी पंखड़े से टच करके चूमता हुआ पीछे हो जाता। ऐसा वो कितनी बार कर चुका था, जबकि हुमा को डर लग रहा था कि कोई देख ना ले। शर्म से लाल पड़ते हुए उसे रोक रही थी। उसकी कमर के पीछे से हाथ निकालते हुए उसके पेट पर रखे हुए थे। शाहजेब का हाथ उसे सुकून से बैठने नहीं दे रहा था। डॉक्टर साहब चुप करके बैठी रहें, मैं तो फुल प्रैक्टिस के साथ कर रहा हूँ, मगर आपको ये जो अचकू मचकू है इससे किसी को ज़रूर अंदाज़ा हो जाएगा कि यहाँ पर गाड़ी में खुलेआम रोमांस चल रहा है। कान में सरगोशियाँ करते हुए अपनी आदत से मजबूर ना तो उसके हाथ रुक रहा था और ना होठ। गाड़ी अपने सफ़र की तरफ रवां दवां थी। वो गहरी नींद में थी जब उसे झटके से गाड़ी रुकने का अंदाजा हुआ। वो आंखें मलती हुई इर्द गिर्द देखने लगी। वो जो शाहजेब के कंधे पर बड़े आराम से अपना तकिया समझे हुए नींद के मजे लूट रही थी, गाड़ी रुकने से बेदार हो गई। क्या हम पहुंच गए हैं? आंख खोलते ही हुमा ने शाहजेब की जानिब देखते हुए सवाल किया। नहीं, बस कुछ ही देर में हम लोग पहुंच जाएंगे, अभी रुके हैं एक जगह। यहाँ पर काफ़ी अच्छा ढाबा है जहाँ पर हम अपने पेट की खातिर तवाज़ा कर लें, वो मुस्कुराते हुए बोला। तब डॉक्टर्स आपस में बातें करते हुए वैन में शोर मचाए हुए थे। हर कोई अपने आप में मगन था। ज़्यादातर लोग वैन से नीचे उतरना शुरू हो गए थे। शायद गाड़ी ढाबे पर ही आकर रुकी थी। ऐसे में शाहजेब थोड़ा सा शीशे की जानिब झुका, जैसे कि खिड़की से बाहर कुछ देखने लगा हो। हुमा वैन में खड़ी हो खिड़की वाली साइड पर थी, जबकि शाहजेब दूसरी साइड पर। हुमा की तो हवाइयाँ उड़ गई थी शाहजेब की हरकतबाजी पर। देखने में इतना सुलझा हुआ डॉक्टर को सोच भी नहीं सकता था कि वो अपनी असल ज़िंदगी में ऐसा है। यस और नो में ज़्यादातर बात करने वाला डॉक्टर शाहजेब उसकी खिड़की की जानिब झुकते हुए बड़े आराम से अपने लब उसकी पंखड़ियों पर रखते हुए अपनी मॉर्निंग किस ले चुका था। पूरी रात इन दोनों ने सफ़र किया था और सुबह के 12 बजने वाले थे। हुमा बिल्कुल पत्थर सी हो गई थी। शाहजेब की हरकत पर तो उसे अंदाज़ा ही नहीं था कि शाहजेब रात को तो जो उसने करना था वो करता रहा, मगर अब तो वो दिन में भी अपनी आई पर उतर आया था। शाहजेब कितने बेशर्म है। अगर कोई देख लेता तो। उसे वापस बड़े आराम से नॉर्मल जाविये का चेहरा लिए बैठे हुमा ने आहिस्ता से दांत पीसते हुए कहा, किसी ने देखा तो नहीं? बस बात खत्म। अब इसमें बेशर्मी वाली कौन सी बात है? आंख दबाते हुए बहुत ही कम आवाज़ में बोला। डॉक्टर साहबा, तुम्हें अच्छी तरह से पता है कि मुझे अपनी मॉर्निंग किस कितनी अजीज़ है, तो ऐसे
ایسے میں مجھے بے شرمی والا لقب مت دیجیے اور چپ چاپ میرے ساتھ چلیے نیچے، آپ کو مزیدار ناشتہ کرواتا ہوں۔ بنا اپنی بات پر کوئی شرمندہ ہوئے ہما کا ہاتھ مضبوطی سے اپنے ہاتھ میں تھامتے ہوئے وین سے نیچے اترنے لگا تھا۔ زیادہ تر ڈاکٹر نیچے جا چکے تھے اور جس انداز سے اس نے اپنی مارننگ کس لی تھی کسی کے دماغ میں دور دور تک بھی نہیں تھا۔ سب کو یہی لگا کہ وہ کھڑکی پر جھکا، شاید اس نے باہر دیکھا تھا کہ ڈھابا آ گیا ہے۔ ڈھابا بالکل پٹھانوں والے اسٹائل سے بنا ہوا تھا۔ سردی کی شدت کافی زیادہ تھی۔ وین سے باہر نکلتے ہی سب کو احساس ہوا تھا، کیونکہ وین میں تو ہیٹر چل رہا تھا، تو کسی کو زیادہ سردی کا احساس ہی نہیں ہوا۔ سب ہاتھ رگڑنے لگے تھے سردی کی شدت سے۔ ویسے بھی کراچی کے لوگ سردی کے معاملے میں بہت حساس ہوتے ہیں۔ کراچی میں ٹھنڈ زیادہ نہیں پڑتی، تو اس لیے لوگ سردی کے عادی بھی نہیں ہوتے۔ سب نے اپنی اپنی شالیں سیدھی کر کے لپیٹنی شروع کر دیں۔ مقامی لوگوں کے منہ سے دھواں باتیں کرتے ہوئے نکل رہا تھا۔ اب تو جو ڈاکٹر بھی وین سے باہر آئے، ان کے منہ سے بھی بھاپ اڑ رہی تھی۔ سردی کی شدت کی وجہ سب کو اندر بٹھانے کا انتظام کیا گیا تھا۔ شاید اس ڈھابے پر اکثر رش رہتا، کیونکہ ڈھابے کا کھانا بہت لذیذ لگ رہا تھا، بیٹھتے ہی خوشبو ہی سے اندازہ ہو چکا تھا، یا پھر یوں کہیں کہ ان کو بھوک بہت لگی ہوئی تھی۔ ناشتے کا ٹائم تو تقریباً گزر ہی چکا تھا۔ ان لوگوں نے دوپہر کے کھانے کا پوچھا تو سب نے اپنی اپنی پسند کا کھانا آرڈر کیا۔ شاہزیب نے ہما سے پوچھا تھا کہ تم کیا کھاؤ گی؟ وہاں کی پشاوری کڑھائی کے بارے میں شاہزیب نے اسے بتایا تھا کہ وہ بہت لذیذ ہوتی ہے، اس میں مرچ مسالے بہت کم ہوتے ہیں، گوشت کا اوریجنل ذائقہ یہ لوگ ایسا بنا دیتے ہیں کہ کھانے والے کو بہت مزہ آتا ہے۔ تو ہما نے بھی کہا کہ ٹھیک ہے منگوا لیں، مگر پھر بھی ساتھ میں ایک دو اور ڈشز بھی شاہزیب نے آرڈر کر دی تھی۔ سب لوگ رات کی تھکن سے چور کھانا کھانے میں مشغول تھے۔ صبح جو لوگ جاگے تھے انہوں نے ساتھ لائے ہوئے بسکٹ اور چائے سے اپنا ناشتہ کر لیا تھا، جبکہ ہما اور اکثریت لوگ جو سو رہے تھے وہ تو ڈائریکٹ دوپہر کا کھانا ہی کھا رہے تھے۔ بھوک نے سب کو بے حال کر رکھا تھا، اوپر سے کھانا اتنا لذیذ تھا، سب نے پیٹ بھر کر کھایا۔ اندر ان لوگوں نے آگ جلا کر جگہ جگہ پر اپنے مقامی اسٹائل سے رکھی ہوئی تھی۔ مٹی کے بنے ہوئے آتش دانوں میں لکڑیاں جلائی ہوئی تھی، جن سے اندر سردی نہ ہونے کے برابر، اور کھانا کھا کر وہ پھر سے وین میں سوار ہونے لگے تھے اور گاڑی اپنی منزل کی طرف چل پڑی۔ بہت خوش ہو رہی تھی وہ گھر میں آتے ہی اپنے بیٹے کے گھر آنے پر والی خوشخبری سن کر، جو کہ وہ فون پر ہی سنا چکا تھا۔ احمد کی امی مہک کو گلے لگا کر ماتھا چومتے ہوئے صدقے وارے ہو رہی تھی۔ آخر ان کے بیٹے کے کی گھر میں یہ پہلی خوشخبری تھی، وہ دادی بننے والی تھی۔ وہ بہت ایکسائٹڈ تھی۔ وہ آج ہی لاہور سے واپس آئی تھی اپنے گھر، جبکہ احمد فون پر ان کو بتا چکا تھا کہ وہ دادی بننے والی ہیں۔ اس نے کہا تھا کہ جلدی سے اپنی بہن کا حال چال پوچھ گھر واپس آ جائیں، ان کی بہو کو گھر میں اپنی ساس و ماں کی بہت ضرورت ہے۔ یہ سن کر تو جیسے احمد کی ماں وہاں رکا ہی نہیں گیا۔ وہ دوسرے دن ہی تیاری کر چکی تھی، جبکہ بہن کی حالت ٹھیک نہیں تھی تو انہوں نے بہت مجبور کر کے کچھ دن اور رکھ لیا۔ آخر وہ آج آن ہی پہنچی تھی اپنے گھر۔ احمد اپنی امی جان کو لے کر ایئرپورٹ سے گھر آیا اور اب وہ اپنی بہو کے ساتھ بیٹھی ہوئی شاپنگ دکھا رہی تھی، جو کہ وہ لاہور سے اپنے بہو اور بیٹے کے لیے کر کے لائی تھی۔ وہ نہیں بھولی تھی اپنے پوتے کو بھی اس کے لیے بھی شاپنگ کر کے لائی تھی۔ ان کے ذہن میں تھا کہ اللہ تعالیٰ سب سے پہلے ان کو پوتا ہی دے گا۔ احمد کے گھر اولاد کی خوشخبری سن کر وہ بہت خوش تھی۔ اپنے پوتے کے کپڑے دکھاتے وہ اتنی خوش تھی کہ مہک نے ان کو گلے لگا لیا۔ مہک بھی خوش تھی کہ اس کی اولاد کے نخرے اٹھانے والی دادی اس دنیا میں موجود ہے۔ احمد کے تو پاؤں ہی زمین پر نہیں لگ رہے تھے اس دن سے جب سے اسے پتہ چلا کہ مہر پریگننٹ ہے۔ وہ اسے زمین پر پیر بھی تو رکھنے نہیں دیتا تھا، ہر کام خود سے ہی اس کے لیے کر لیتا، آفس جاتے ہوئے بھی سمجھا کر جاتا کہ اسے بہت خیال رکھنا ہے۔ مہک بہت خوش تھی اپنے لیے، مگر وہیں دل ہی دل میں میرب کے لیے اسے بہت دکھ اور گلٹی فیل ہوتا تھا۔ آخر اس نے ہی تو چھین لی تھی میرب کے گھر آنے والی پہلی خوشی کو، اور اب جو کچھ ڈاکٹر نے اس کے لیے بتایا تھا وہ اگر ماں بنے گی تو اس کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے، بلکہ ہو گیا۔ ایسے میں تو وہ اور بھی خود سے شرمندہ تھی۔ وہ روز دعائیں کرتی کہ اللہ تعالیٰ میرب کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ مہک بیٹا کہاں کھو گئی؟ مہک کو اس طرح کھوئے ہوئے دیکھ اس کی ساس نے اسے شاپنگ کی طرف متوجہ کیا تھا۔ میرا آج فجر کی نماز کے بعد سو گئی تھی تو اس کی آنکھ فون پر آنے والی بیل کی آواز سے کھلی تھی۔ فون اٹھاتے ہی ہمیشہ کی طرح کچھ سیکنڈ کے بعد بند کر دیا۔ اس طرح کی کالز میرا کو پچھلے کئی دن سے آ رہی تھی، مگر وہ اگنور کر دیتی۔ کئی بار اس نے سوچا کہ کیوں نہ وہ شامر کو بتائے کہ اسے ایک ان نون نمبر سے کال آتی ہے اور بنا کوئی بات کیے ہی کچھ سیکنڈ کے بعد کاٹ دی جاتی ہے، مگر پھر یہ سوچ کر کہ وہ اپنا ارادہ ہر بار ترک کر دیتی کہ اس کے بتانے سے شامر بہت پریشان ہو جائے گا، اور ویسے بھی کوئی اتنی بڑی بات تو نہیں ہے، آج کل تو فون پر ہر کسی کو اس طرح کی رانگ کال آتی ہی رہتی ہیں۔
آج کل کچھ ایسے نکمے لوگ ہیں جن کو زندگی میں کوئی کام نہیں ہوتا تو وہ کہتے ہیں چلو اسی کام کو اپنا مشغلہ بنا لیتے ہیں۔ وہ خود ہی سوچتی ہوئی فون کو سائڈ پر رکھ کر ناشتے کے لیے باہر ٹیبل پر آ گئی تھی، جہاں پر میرب بیٹھی ہوئی چائے پی رہی تھی۔ اٹھ گئی میں کب سے ناشتے پر تمہارا ویٹ کر رہی تھی، جب تم نہیں اٹھی تو میں نے سوچا چلو چائے ہی پی لیتی ہوں۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے بولی تھی، ہاں میں فجر کی نماز کے بعد سو گئی تھی، اس لیے میری آنکھ ہی نہیں کھلی، اگر تم ویٹ کر رہی تھی تو مجھے اٹھا ہی دیتی۔ وہ کرسی کھینچ کر بیٹھتے ہوئے اس کی جانب دیکھ کر بولی، نہیں میں نے سوچا چلو مس کو آج آرام کرنے کا موڈ ہے تو آرام کر لے، پھر کل کو کہو گی بھابھی مجھے چین سے سونے ہی نہیں دیتی تھی۔ نندوں کو آج کل بہت شکایتیں ہوتی ہیں اپنی بھابھیوں سے۔ میرب چائے کا سپ لیتے ہوئے مسکرا کر بولی تھی، جبکہ پاس کھڑی ہوئی ذکیہ بھی ان کی بات سن کر ہنسنے لگی تھی۔ ذکیہ تم ہنس رہی ہو، کیا میں نے کچھ غلط کہا ہے؟ ہوتی ہیں نندوں کو بھابھیوں سے شکایتیں؟ میرب نے ذکیہ سے سوال کیا۔ جی بی بی جی ہوتی تو ہیں، مگر آپ دونوں کا رشتہ بہت پیارا ہے، آپ دونوں تو ماشاءاللہ لگتی نہیں کہ ایک دوسرے کی بھابیاں یا نندیں ہوں، سکی بہنیں لگتی ہیں آپ دونوں۔ ذکیہ نے سچ ہی تو کہا تھا، دونوں میں اچھی خاصی انڈرسٹینڈنگ تھی، اور امی جان کی وفات کے بعد تو میرب میرا کا بہت خیال رکھتی تھی، بالکل بڑی بہنوں کی طرح۔ میرب میرا تو پتہ نہیں، مگر تم بہت اچھی ہو، میرا نے بڑی محبت سے دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ آخر اب میرب ہی تو تھی اس کے میکے کی رونق، اس نے ہی تو اب اس گھر کو آباد رکھنا تھا۔ میرب بھائی سے بات ہوئی؟ وہ کچھ سوچتے ہوئے بولی تھی، میں سمجھی نہیں کس بارے میں؟ میں سمجھی نہیں کس بارے میں؟ میرب نے ساتھ میں ذکیہ کو میرا کے لیے ناشتہ لانے کا بھی کہہ دیا۔ ظاہر سی بات ہے میں اپنے بھتیجے یا بھتیجی کے بارے میں ہی پوچھ رہی ہوں، تم نے بھائی سے بات کی؟ وہ ایگری ہے بیبی پلان کرنے کے لیے؟ میرا نے تفصیل سے کہا تھا، ہاں کی تھی بات، مگر شاہ کا جواب نہ میں ہے۔ پتہ نہیں ڈاکٹر نے شاہ کے دماغ میں کون سا ڈر بھر دیا ہے جو وہ میری بات سننے کے لیے روادار ہی نہیں ہے۔ افسوس زدہ منہ بناتے ہوئے بولی تھی، میرے بھائی تم سے بہت پیار کرتے ہیں، وہ ڈرتے ہیں کہیں تمہیں کچھ ہو نہ جائے۔ میں نے دیکھا ہے بھائی کی آنکھوں میں تمہارے لیے بے تحاشا پیار، اور بھائی کی زندگی میں بہت کم ایسے لوگ ہیں جن سے بھائی پیار کرتے ہیں، اور جن سے بھائی پیار کرتے ہیں ان کے لیے بھائی بہت زیادہ پوزیسو ہو جاتے ہیں، جیسے کہ تمہارے لیے۔ وہ سمجھانے والے انداز سے بول رہی تھی۔ ذکیہ بھی ناشتہ لے کر آ گئی تو دونوں ساتھ میں ناشتہ کرنے لگی تھی۔ میرا میں کوئی دنیا کی انوکھی عورت تو نہیں ہوں جو ایک بچہ پیدا کرنے سے مر جاؤں گی، میں شاہ کی ویران زندگی میں رنگ بھرنا چاہتی ہوں، مگر شاہ ہے کہ میری بات سننے کو تیار ہی نہیں ہوتے۔ جب بھی بات شروع کرتی ہوں اچھے خاصے موڈ میں ہوتے ہوئے بھی لال آنکھیں دکھا کر مجھے ہمیشہ کی طرح ڈرا کر چپ کروا دیتے ہیں۔ اور ناشتہ کرتے ہوئے ساتھ میں اپنے دل کی بھڑاس نکال رہی تھی۔ تو پھر اب تم نے کیا سوچا ہے؟ منہ میں نوالا ڈالتے ہوئے میرا نے سوالیہ نظروں سے میرب کی جانب دیکھا۔ ابھی تو کچھ نہیں سوچا، کوششیں جاری رکھ سکتی ہوں، اور میں کیا کروں؟ ہوگا تو وہی جو شاہ چاہیں گے، جتنا مرضی مجھ سے پیار کر لیں، مگر چلاتے تو وہ ہمیشہ اپنی ہی ہے۔ چائے کے کپ میں چائے انڈیلتے ہوئے ایک کپ اپنے سامنے رکھا اور دوسرا میرا کو دیکھتے ہوئے بول رہی تھی، بی بی جی آپ مجھے دوپہر کے کھانے کا بتا دیں تاکہ میں تیاری کر سکوں۔ ذکیہ نے ٹیبل سے برتن اٹھاتے ہوئے کہا تھا، ہاں بتاؤ میرا کیا کھانا ہے؟ ذکیہ کو بتا دو۔ میرب نے اچھی بھابھی کی طرح میرا سے کہا تھا کہ وہ اپنی مرضی کا کھانا بنوا لے۔ میرب جو بھی بنوانا ہے بھائی کی پسند سے تم بنوا لو، میں تو آج اپنے گھر کا چکر لگاؤں گی، میرا وہاں پر کچھ سامان ہے وہ بھی پیک کروا لوں گی، شاید میر ایک دو دن میں ہی مجھے لینے آئیں گے تو ان کے پاس زیادہ ٹائم نہیں ہوگا، انہوں نے مجھے بتایا تھا تو میں پہلے سے ہی پیکنگ کر لیتی ہوں، اور کچھ وقت وہاں جا کر گھر والوں کے ساتھ بھی گزاروں گی۔ میرب کے ساتھ ٹیبل سے اٹھ کر اپنے روم کی جانب جاتے ہوئے میرا نے بتایا، اچھا تمہارا یہ پلان ہے، ٹھیک ہے ذکیہ تم شاہ کے لیے مٹن کڑھائی بنا لو اور ساتھ میں آلو کی ترکاری بنا لو۔ میرب نے میرا سے بات کرتے ہوئے ذکیہ کو بھی کھانے کا بتا دیا تھا۔ دونوں فی الحال اپنے اپنے روم میں چلی گئی۔ خرم کی ماں، یہ گھر میں کس طرح کی بے حیائی چل رہی ہے، مجھے بتانا پسند کرو گے؟ چودھری صاحب اپنی بیوی کے پاس آتے ہی گرج پڑے تھے، جو کہ بیٹھی ہوئی گھر کے ملازمین کی تنخواہیں بانٹ رہی تھی۔ تم سب جاؤ یہاں سے، نوکروں کو اشارہ کرتے ہوئے چودھری کی بیوی نے جانے کو کہا تھا۔ کیا ہو گیا ہے چودھری صاحب، کبھی آس پاس بھی دیکھ لیا کریں، اتنے سارے نوکروں کے سامنے آ کر شروع ہو جاتے ہیں۔ وہ ناگوار سا منہ بناتے ہوئے بولی تھی، میں گل کرتے ہوئے بھی آس پاس دیکھ لیا کروں، یہ مت تو اپنے پتر کو کیوں نہیں دیتی؟ جو گھر کی عزت اچھالتا پھر رہا ہے اسے کیوں نہیں سمجھاتی؟ چودھری صاحب غصے سے آگ بگولا ہو کر دونوں ہاتھ کمر پر رکھے ہوئے غصے سے بول رہے تھے۔ چودھری صاحب بیٹھ جائیں، گاؤں کی عورتوں کی طرح یہ کمر کس کے لڑنے مت آ جایا کریں، وہ بھی غصے سے بولی تھی۔ اب کیا کر دیا ہے میرے پتر نے جو اس طرح آگ کا گولا بن کر آ گئے ہیں؟ تجھے تو جیسے اس کی کرتوتیں پتہ ہی نہیں۔ پاس پڑے ہوئے موڑے پر بیٹھتے ہوئے بولے تھے، جبکہ خرم کی ماں سب بات جانتے ہوئے بھی اپنے پتر کا
पक रखने के लिए चुप बैठी थी। चौधरी साहब रात के तीसरे पहर जब तहज्जुद के लिए उठे थे तो उन्होंने देखा कि खुर्रम बिना किसी डर और खौफ के बिया के कमरे से निकलकर अपने कमरे की जानिब जा रहा था। उसे भी पता था कि उसके अब्बा साईं उसे देख चुके हैं। एक नज़र उसने भी देखा था, मगर फिर बड़े धड़ल्ले से सीना ताने हुए वो अपने रूम में चला गया। रात के इस पहर बोलना मुनासिब नहीं था और सुबह चौधरी साहब को पंचायत में कोई ख़ास काम आ गया जिसकी वजह से वो ना तो खुर्रम से बात कर सके थे और ना ही अपनी बीवी से। अब वो घर आते ही रात से भरे गुस्से से फट पड़े थे। तुमने अपने पुत्र को रोका क्यों नहीं? चौधरी साहब यकीन से बोल रहे थे। वो जानते थे कि खुर्रम की माँ इतनी लापरवाह नहीं, वो अपने बेटे के बारे में सब कुछ जानती है। क्या समझाऊं? आप बाप और बेटा जैसे कि मेरी बड़ी सुनते हो। अपना रोना बाद में रो लेना, तुम पहले मेरी बात का जवाब दो। तूने अपने पुत्र को रोका क्यों नहीं? वो रात के इस पहर बिया धी के कमरे में क्या करने गया था? चौधरी साहब अपने मुद्दे की बात पर आ गए थे। कैसे रोकती? जब उसने सीधे तरीके से आपसे रुखसती का मुतालबा किया तो आपने उसे मना कर दिया। जवान औलाद है, जब वो इज्जत से अपनी मांग को रुखसत करवाना चाहता था तो आपको मना करने की ज़रूरत ही क्या थी? वो अपने शोहर के फैसले को ही गलत बोल रही थी। इसका मतलब यह है कि तुम भी अपने बेटे के साथ घर की इज्जत नीलाम करने में बराबर की शरीक हो। वो गुस्से से बोल रहे थे। चौधरी साहब खुदा का खौफ करें, बोलने से पहले थोड़ा सोच लिया करें। माना कि खुर्रम का इस तरह बिया धी के कमरे में जाना गलत है, मगर गुनाह नहीं है। बीवी है वो उसकी, सालों पहले उसका निकाह हो चुका है। दुनियादारी की नज़र से देखो तो ये गलत है। अगर अल्लाह सोने का फैसला और हुक्म देखे तो इसमें कोई गुनाह नहीं है। जवान औलाद अगर मुंह जोर हो जाए तो ऐसे में मैं क्या कर सकती थी? मैंने भी एक दिन उसको जाते हुए देखा था, मना करने की कोशिश भी की। उसने भी मुझे यही दलील दी जो इस वक्त मैं आपको दे रही हूँ। उसने कह दिया था कि बीवी है उसकी, या तो अपने शोहर से रुखसती लेकर दो या फिर मुझ पर कोई और फैसला मुसल्लत ना करें। तो बताएं क्या कहती फिर उसको? उसकी ज़िद का है, आप उसकी ज़िद का आपको अच्छी तरह से पता है। इससे पहले कि वो इससे भी गलत कदम उठाता मैं चुप हो गई थी। वो एक एक करके अपनी सारी मजबूरी बता चुकी थी। तो ठीक है, फिर करो तैयारी। मैं परसों ही बिया को रुखसत करके उसके हवाले कर दूंगा। चौधरी साहब बहुत समझदार आदमी थे, अपनी बीवी की बात की गहराई को समझते हुए फैसला ले चुके थे। चौधरी की बीवी ने भी हाँ में सर हिलाते हुए रब का शुक्र अदा किया था कि चौधरी साहब रुखसती के लिए राज़ी हो गए। कैसे हो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों? और वो पिंजरे के पास बैठे हुए बड़ी बेकरारी से बोली थी। कितने दिन हो गए थे कि वो छत पर नहीं आई थी, शायद तब से जब अम्मी जान जिंदा थी और शाह ने उसे ऊपर आने से मना किया था। वो आखिरी बात मुलाकात हुई थी मीरब की अपने प्यारे ऑस्ट्रेलियन तोतों के साथ। शाह ने जब धमकी दी थी कि वो इनकी मंडियां मरोड़ देगा, उसके बाद तो मीरब कभी आई ही नहीं थी। आज अचानक से उसके दिमाग में तोतों वाली बात आई तो वो इनसे मिलने आ गई। उसने सोचा कौन सा शाह इस वक्त घर पर है, और मीरा तो अपने ससुराल जा चुकी थी, यानी कि मीरब के मायके में। शायद वो अगले एक दो दिन वहीं पर रुकेगी, क्योंकि उसके मूड से तो यही लग रहा था। वो बड़ी बेफिक्र होकर आलती पालती मारकर बैठी हुई अपने परिंदों से बातें कर रही थी। आपको पता है, मैं चाहती हूँ कि हमारे घर में प्यारे प्यारे आप लोगों के जैसे बच्चे हों, मगर शाह मेरी बात मानते ही नहीं हैं। तो इनके छोटे छोटे क्यूट बच्चों को मटकों में बैठा हुआ देखकर बड़ी हसरत भरी निगाहों से बोली थी। वो कितनी देर वहाँ बैठी इनसे बातें करती रही, फिर काफ़ी वक्त गुजर जाने के बाद खुद ही उठकर छत से नीचे आ गई। खाना रेडी था, मगर अभी उसका खाने का बिल्कुल मूड नहीं था। ज़किया ने नीचे आते ही खाने का पूछा था। ज़किया कुछ और भी कहना चाहती थी, मगर फिर चुप कर गई। उसने सोचा खाना रात को शाह के साथ ही खाएगी, क्योंकि नाश्ता लेट किया था। वो सीधा अपने रूम में आ गई, मगर जैसे ही रूम के अंदर कदम रखा तो मीरब की आंखें दुबल कर बाहर आने की थी, क्योंकि सामने ही शाह अपनी गुस्से से लाल आंखें लिए हुए बेड पर लेटा था। वह तकिए पर सर रखे हुए दोनों हाथ अपने सर के नीचे रखकर लेटा हुआ था। शूज़ तक भी नहीं उतारे थे। शायद वो मीरब का ही इंतज़ार कर रहा था। वेलकम, आओ आओ मीरा मैडम, अपने चहेते परिंदों से फुर्सत मिल गई है तो अंदर तशरीफ़ ले आओ। वो इसे दरवाजे पर ही खड़े हुए देख बड़े तंज़िया अल्फाजों में बोल रहा था। शाह आप कब आए? वो लफ्ज़ों को तोड़ती हुई बोली। शाह की जाने शाह इसी वक्त आया जब तुम अपने तोतों के बाद बैठी हुई मेरी शिकायतें लगा रही थी। इनको बता रही थी कि तुम्हारा कितना दिल करता है कि तुम्हारे भी छोटे छोटे बच्चे हों, और तुम्हारा जालिम शाह तुम्हारी बात नहीं मानता। मैं ठीक उसी वक्त ही आया था। शाह वो तो मैं ऐसे ही बोल रही थी। अगर आप आए तो मुझे बताया क्यों नहीं? और आप इतनी जल्दी आज कैसे आ गए? वो एक ही साथ बहुत सारी बातें करती हुई बेहद घबराई हुई थी। शाह तोतों से कितना चिढ़ता था इस बात का मीरा को बड़ी अच्छी तरह अंदाजा था। शाह तो ऐसे चिढ़ता था जैसे कि वो मीरब की कोई बॉयफ्रेंड हो। उसे क्या पता था कि आज शाह नामी शामत इतने टाइम से घर आ जाएगी? नहीं तो वो क्यों जाती छत पर?
اب تو وہ सोच कर ही खुद को कोस रही थी। आगे आओ, तुम्हारे एक एक सवाल का जवाब दूंगा। मिस मीरब रोमांशा, वो बड़े अदब से मीरब की जान निकालने वाली बात कर रहा था। शाह, मैं वो बुखलाए हुए अंदाज में बोलती हुई अपने दिमाग में सोचे जाने वाली बात पर अमल कर चुकी थी। उसका शाह, जो उससे दिमाग में बहुत ज्यादा तेज था, उसके इरादे को भांपते हुए झटके से बेड से उठा था। तकरीबन 3 ही कदमों पर मीरब तक का फासला तय करते हुए वो मीरब को रूम के बाहर कुछ ही दूरी पर जाकर पकड़ चुका था। शाह प्लीज, मैं अभी थोड़ी देर में खुद ही वापस आ जाऊंगी, मुझे जाने दें, वो मिन्नत करते हुए बोल रही थी। शाह, जो उसे बच्चों की तरह गोद में उठाए हुए वापस रूम में ला रहा था, रूम के अंदर लाकर दरवाजा मारते हुए धाड़ की आवाज से दरवाजा बंद कर चुका था। मीरब जितनी मर्जी बहादुरी दिखा ले, मगर यह सच था कि मीरब की आज भी शाह के गुस्से से जान जाती थी। ये अलग बात थी कि शाह अब पहले से काफी कम करता था, मगर तोतों से तो शाह को अच्छी खासी चिढ़ थी। मेरी जान को जहमत करने की ज़रूरत नहीं है। मैं जब तुम्हें गोद में उठाकर ला रहा हूँ तो तुम्हें अपने कदम मुबारक ज़मीन पर रखने की ज़रूरत नहीं है। उसे बेड पर पटकते हुए जबड़े से पकड़कर लफ्ज़ों को चबाते हुए कहा, कितनी बार मना किया है कि तुम्हें मैं इन परिंदों के साथ नहीं देखूं। तुम्हें मेरा असर क्यों नहीं होता? शाह कितने दिनों के बाद गई थी, कसम से। वही जबड़े को छुड़ाते हुए नाकाम कोशिश कर रही थी। जानने का रीज़न पूछ रहा हूँ, गई क्यों थी? बहुत याद आ रही थी उनकी। या तुम्हारी मोहब्बत का जाम भर गया था जो तुम मुझ पर अंडेलने की बजाय परिंदों के पास पहुंच गई। मुझे क्या पता कि जब मैं नहीं होता तो मेरी गैर हाजिरी में तुम अपनी तवज्जो का मरकज इन परिंदों को बनाए रखती हो। वो बेयकीनी से बोल रहा था। शायद सच में आज ही गई थी। क्या आपको मुझ पर यकीन नहीं है? मैं आपसे झूठ क्यों बोलूंगी? वह मुश्किल जबड़े को छुड़ाते हुए शाह को यकीन दिलाने की कोशिश कर रही थी। कैसे करूं यकीन? आज कितने दिनों के बाद मैंने ये सोचा कि चलो ऑफिस में कोई काम नहीं तो मैं घर चलता हूँ। और मिरहा ने भी फोन करके बता दिया था कि वो आज अपने घर रुकने चली गई है। मेरा इतना अच्छा मूड था जो कि तुमने तहस नहस कर दिया। आते ही धक्के से पूछा तो पता चला कि मैडम छत पर तोतों के साथ रोमांस फरमा रही हैं। शाह, दर्द होने दो, उसकी बात को बीच में ही काटते हुए बोला था। मीरब के निचले होंठ के किनारे को दांतों तले दबाते हुए काटा तो मीरब के मुंह से दर्द के मारे आह निकली। जब बताने की कोशिश की तो शाह ने बात को बीच में ही काट दिया। तैयार हो जाओ, आज रात की फ्लाइट है, हम लोग तुर्की जा रहे हैं। वहां चलकर तुम्हारे होश अच्छी तरह से ठिकाने लगाऊंगा। उसकी पंखड़ियों पर दांतों से काटते हुए अपना गुस्सा उतारते हुए बोला था। शाह का गुस्सा मीरब पर उसी तरह से ही उतरता था, इसलिए मीरब जान छुड़ाकर कुछ देर के लिए भागकर रूम से गई थी ताकि शाह का गुस्सा ठंडा हो सके। शाह, हम तुर्की कैसे जा सकते हैं? अभी तो मेरा यहाँ पर है हमारे पास। वो शाह का ध्यान हटाने बटाने के लिए बोली थी। तुम्हें फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, मेरी शाह मीर से बात हो चुकी है। मेरा उसकी जिम्मेदारी है, वो खुद देख लेगा। तुम पैकिंग करो। बातें करते हुए बीच में मीरब की जान को तंग किए हुए था। शाह, सॉरी, माफ़ कर दे, दांतों की जुबान से सिसकते हुए सॉरी बोलकर जान छुड़ाना चाह रही थी। मैं फ़िलहाल माफ़ करने के मूड में नहीं हूँ। चुप करके लेटी रहो। अगर दोबारा तुम्हारी आँख की आवाज़ मुझे सुनाई दी तो जान ले लूँगा। होंठों पर उंगली रखते हुए फुल स्टॉप लगाकर उसे चुप रहने का बोल चुका था। मीरब दुश्मन जान की हाथ में खुद को सुपुर्द करते हुए सब्र के घूंट पीती हुई लेटी रही। वो रुमान शाह था, अपनी मर्जी का मालिक। मीरब से जितना मर्जी प्यार कर ले, मगर जो कुछ उसके दिमाग को गलत लगता था, इस पर समझौता करना शाह की फितरत में ही नहीं था। अब मीरब ने परिंदों से प्यार जताकर जो पल गुजारे थे, अब शाह उसका हिसाब लिए बिना मीरब को कैसे छोड़ सकता था? वो जितनी मुजामतें करती, उसको पता था कि शाह इतना ही इसे हलकान करेगा। तो बेहतर था, जब हलाल होना उसका मुकद्दर था तो आसानी से ही कसाई के हाथों में खुद को सौंप दे। और जानती थी कि रात का खाना खाने से पहले शाह उसे खाकर ही अपनी भूख मिटाएगा। उसके बाद ही कहीं उसका गुस्सा ठंडा होगा। उसकी सांसों को इस पर तंग किए हुए सारा हिसाब किताब निपटा रहा था। वह सख्ती से अपने लब उसकी पंखड़ियों पर रखे हुए गुस्से से उसकी सांसों को अपने अंदर शामिल कर रहा था। वो अपनी सांसें लेने के लिए शाह की मोहताज थी। शाह प्लीज, उसके ऊपर लेटा हुआ उसके दिल वाले मकाम पर दांतों से काट चुका था। वो सिसक कर उसका नाम लेते हुए इल्तिजा कर रही थी। क्या मेरी जान को दर्द हो रहा है? गंभीर आवाज में चेहरा उठाकर उसकी जानिब देखा था। शाह, आप तो मेरे प्यारे शाह है ना, प्लीज़ माफ़ कर दें। मैंने आपके लिए आपकी फेवरेट मटन कढ़ाई बनवाई है। चले, मैं आपको अपने हाथों से खिलाऊंगी। मटन कढ़ाई के साथ में आपकी पसंद की आलू की तरकारी भी बनी है। शाह के दोनों गाल पर हाथ रखते हुए बड़ी मोहब्बत से इल्तिजा कर रही थी। शाह, तुम्हें बच्चा लगता है जैसे तुम खाने का झांसा दे रही हो। ठीक है, खाना खिलाना चाहती है तो फिर मटन कढ़ाई की जगह अपनी इन परिंदों की कढ़ाई बनाकर दो। आज तो मैं वही खाऊंगा। लबों के जलते हुए लम्स उसकी गर्दन पर छोड़ते हुए कुछ पल के लिए रुका था। हाय बेचारे मासूम, इतों से तो हैं, इनसे आपका क्या बनेगा? शाह शाह, आप कितने जालिम हैं। आप उनके बारे में ऐसा सोच भी कैसे सकते हैं? परिंदों की कड़ाही का सुनकर मीरब की जान ही निकल गई।
कुछ देर पहले डरी सहमी हुई मीरा परिंदों के नाम से तड़प तड़प कर जवाब देने लगी। शाह, आप इन परिंदों से इतने जेलस क्यों होते हैं? क्यों चिढ़ते हैं आप इन मासूम परिंदों से? इतने प्यारे तो हैं वो। शाह अपने तरीके से उस पर अपना गुस्सा निकाल भी रहा था, मगर फिर भी मीरा बाज नहीं आई थी परिंदों की वकालत करने से। तुम ये जो इनकी हर वक्त बेचारा मासूम क्यूट अत्तू सा शोनू मोनू बोलती हो ना, इन सब से मुझे चिढ़ है। तुम्हारे प्यार पर सिर्फ मेरा हक है। इतनी सी बात तुम नहीं समझती हो? अभी तो मेरा दिमाग ख़राब कर रही हो। तुम उठकर तैयारी करो, तो मैं तुम्हें परिंदों से कुछ दिन दूर ही लेकर चलता हूँ। फिर परिंदे ना होंगे मेरी तो जान का अजाब बन गए। नफरत हो गई है मुझे उनसे। अगर ये अम्मी जान ने ना पाले होते तो मैं कब से इनकी कढ़ाई बना चुका होता। अब तो मैं कुछ कर नहीं सकता, मगर तुम्हारा ज़रूर कर सकता हूँ। अगर तुम्हारा मैंने हशर करके तुम्हारे होठ ठिकाने लगाए, मेरे होठ ठिकाने ना लगाए ना, तो मेरा नाम भी रोमान शाह नहीं। ये जो तुम मोहब्बत की चोंच जाकर परिंदों से लड़ाकर मोहब्बतों को उन पर निछावर करती हो, मैं तुम्हारा ऐसा हाल कर दूंगा कि कसम से तुम इन परिंदों से भी अपना चेहरा छुपाती फिरोगी। एक एक लफ्ज़ को चबाते हुए गुस्से से शाह ऐसे जेलस होकर बोल रहा था जैसे वो परिंदे नहीं चलते फिरते खूबसूरत जो नौजवान थे जिनके साथ मीरब जाकर मोहब्बत के पेचे लड़ा रही थी। और शाह को गुस्सा आ रहा था। मीरब को इतनी कड़ी सिचुएशन में भी हंसी आ रही थी। शाह ने खा जाने वाली नज़रों से उसकी जानिब देखकर बैठ से उठकर खड़ा हो गया था। ये तुम्हारे दांत निकल रहे हैं। अगर मैंने तुम्हारी सिक्कियों में ना बदले तो फिर कहना। वॉशरूम में जाते हुए गुस्से से बोला था। क्या करने वाले हैं आप वहाँ जाकर? यहाँ कौन सी आप रात करते हैं जो मुझे धमकियाँ सुना रहे हैं? वो शाह को जाता हुआ देखकर शेर बनकर बेड पर बैठते हुए बोली थी। ये तो अब मैं तुम्हें वहाँ पर चल कर ही बताऊँगा। तुम जितने दांत निकाल सकती हो निकाल लो। बहुत मोहब्बत से मुझसे वादा लिया है ना तुमने कि मैं पहले वाला शाह बन जाऊँ, तो बन गया शाह पहले वाला। अब तैयार है ना? जब अपनी कुर्बतों से तुम्हारी इन हड्डियों को तोड़ूंगा तो पता चल जाएगा कि मैं क्या करने वाला हूँ और आज से पहले तुमसे कितनी रायत बरत रहा था। वो भी जाते हुए अच्छी वाली धमकी देकर वॉशरूम में जाकर बंद हो गया, जबकि मीरब अब सोच रही थी कि शाह को चैलेंज करके पंगा तो नहीं ले लिया। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट एपिसोड लेकर मैं फिर आऊँगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।